there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. बड़ी मोतबर है जमाते सहाबा, बड़ी मोतबर है जमाते सहाबा, जरा पढ़ के देखो हयाते सहाबा। नहीं आगे चलने नहीं हो रहा मुझे। बड़ी मोतबर है जमाते सहाबा, दीन पहुंचाया सहाबा ने, दीन हम तक पहुंचाया सहाबा ने। सहाबा को निकालो तो दीन की असलियत की सनद नहीं ला सकते हो। दीन पहुंचाने वाले सहाबा हैं, कलमा पहुंचाने वाले सहाबा हैं, आजान पहुंचाने वाले सहाबा हैं, अरे कुरान पहुंचाने वाले सहाबा हैं। बड़ी मोतबर है जमाते सहाबा, जरा पढ़ के देखो हयाते सहाबा। गोया के है बागे इरम में उतरना, मौजूए सुखन है बातें सहाबा। हकीकत तो ये है अगर कोई समझे, है अक्से नबुव्वत सिफाते सहाबा। हकीकत तो ये है अगर कोई समझे, है अक्से नबूवत सिफाते सहाबा। मैदानों के गाजी मुजाहिद सहाबा, वो आबिद वो साजिद वो जाहिद सहाबा, वो आबिद वो साजिद जाहिद सहाबा। हकीकत तो ये है अगर कोई समझे, हकीकत तो ये है अगर कोई समझे, है अक्से नबूवत सिफाते सहाबा। मिला है जो लारैब बेऐब हमको, कलाम मुकद्दस बराते सहाबा। तो नूर तो गुलाम है मेरे आका का। अल्लाह ने जिब्रील को कहा ना, जिब्रील जा, नूरियों का सरदार है जिब्रील अमीन, जा मेरे महबूब को उठा के ला। जिब्रील आया 27 रजबुल मुरज्जब की शब आका को उठाने के लिए। आका सो रहे हैं, आराम फरमा है। मेरा तहय्युल, मेरा तसव्वुर। जिब्रील सोचता है, पूछता है, मौला तेरे महबूब को कैसे उठाऊं? या मोहम्मद कह लूं, या मोहम्मद कह के उठा लूं? अल्लाह ने कहा जिब्रील तू गुलाम है, मैं आका हूं इसका, तू नौकर है, मैं दाता हूं इसका। नाम से आवाज देकर आज तक मैंने नहीं बुलाया, मैंने कुरान तेरे हवाले किया, तू लेके जाता रहा। तू खुद बता, मैंने कुरान में कहीं आज तक या मोहम्मद कहा? अदना पाबंद है आला के अदब का, आला पाबंद नहीं। अदना पाबंद है आला के अदब का, आला पाबंद। छोटा पाबंद है बड़े के अदब का, बड़ा पाबंद नहीं। मुरीद पाबंद है पीर के अदब का, पीर पाबंद। बेटा पाबंद है बाप के अदब का, बाप पाबंद। उम्मती पाबंद है नबी के अदब का। मैंने सवाल किया अपने मौला से, मौला तेरा महबूब किस किस का नबी है जो पाबंदी करे? तेरा महबूब किस किस का नबी है जो पाबंदी करे? अल्लाह ने कहा जिस जिस का मैं खालिक, मेरा महबूब उसका नबी। खुश होके कह सुभान अल्लाह, खुश होके मुस्कुरा के कह सुभान अल्लाह। मेनल गुस्साबाज कर ले, एक दफा कह दे सुभान अल्लाह। अल्लाह ने कहा जिस जिस का मैं खालिक, ये उसका नबी। मैं इंसानों का खालिक, ये इंसानों का नबी। मैं जिन्नात का खालिक, ये जिन्नात का नबी। मैं नबातात का खालिक, ये नबातात का नबी। मैं जमादात का खालिक, ये जमादात का नबी। मैं लोहो कलम का खालिक, ये लोहो कलम का नबी। मैं अर्श कुर्सी का खालिक, ये अर्श कुर्सी का नबी। मैं पत्थरों का खालिक, ये पत्थरों का। ओ इंसानों तुसी तो बोलो नबी, नबी। तवज्जो, शरीयत के पाबंद इंसान और जिन हैं, दरख्त नहीं। शरीयत का पाबंद इंसान और जिन है, पत्थर नहीं। तवज्जो, तवज्जो, पत्थर शरीयत का पाबंद नहीं, दरख्त शरीयत का पाबंद नहीं। लेकिन तवज्जो, अल्लाह ने कहा जिस जिस का मैं खालिक, ये उसका नबी। शरीयत के पाबंद सिर्फ इंसान और जिन है, लेकिन पत्थर मखलूक है। तो जो मखलूक है अल्लाह उसका खालिक है, जिसका अल्लाह खालिक है, मेरे आका उसके नबी हैं। पत्थर शरीयत का पाबंद तो नहीं, लेकिन मेरे आका के अदब का पाबंद है। पत्थर का हक बनता है मेरे आका इशारा करें, बोल पड़े।
درخت شریعت کا پابند نہیں لیکن ادب کا پابند ہے، درخت کا حق بنتا ہے میرے آقا اشارہ کریں قدموں میں آ جائے۔ چاند شریعت کا پابند نہیں لیکن میرے آقا کے ادب کا پابند ہے، اس کا حق بنتا ہے میرے آقا اشارہ کریں قدموں میں آ جائے۔ تو جو انسان شریعت کا بھی پابند ہو وہ ایسے کیسے بلا سکتا ہے جیسے ایک دوسرے کو بلاتے ہیں؟ تو ایسے نہیں بلا سکتا۔ اچھا پھر میں کیسے اٹھاؤں تیرے محبوب کو؟ اللہ نے کہا یہ تیرے کافوری لب، ان لبوں کو رکھ میرے محبوب کے پاؤں کے تلووں پر۔ مسکرا کے کہہ سبحان اللہ۔ ان اپنے لبوں کو رکھ میرے محبوب کے پاؤں کے تلووں پر۔ جبریل امین نوریوں کا سردار یوں لب رکھتا ہے، آقا اٹھ گئے، آقا بیدار ہو گئے، لیکن میری نظر سے دیکھو جبریل امین نہیں اٹھے۔ میں نے ہاتھ باندھ کے عرض کی جبریل امین اٹھیے نا، بوسہ دینے کا مقصد پورا ہو گیا۔ جبریل امین کہتے ہیں نہ چھیڑ، پڑا رہنے دے، ٹکا رہنے دے، لگا رہنے دے۔ میں نے کہا جبریل امین نہیں چھیڑتا، مجھے لطف تو بتائیے کیا ملا؟ جبریل امین کہتے ہیں لطف سننا چاہتا ہے پھر سن، نہ پھولوں میں دیکھا، نہ کلیوں میں دیکھا، نہ نبیوں میں دیکھا، نہ ولیوں میں دیکھا، نہ جنت کی گلیوں میں دیکھا، مزہ جو محمد کی تلیوں میں دیکھا۔ بس کرا، اللہ نے ایسا نبی ہمیں عطا کیا، ایسا رسول ہمیں عطا کیا۔ بڑی توجہ سے سننا، جب محبوب کو بھیجا نا، توجہ ہے سب، توجہ تھوڑی میرے والے، اللہ نے جب محبوب کو بھیجا نا تو ہمیں مخاطب ہوتے ہوئے کہا لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا۔ آپ علماء سے معنی سنتے ہیں کہ اللہ نے کہا مومنوں میں نے تم پہ احسان کیا، میں نے تم پہ احسان کیا، اپنا محبوب بھیجا۔ توجہ میں ایک معنی کرنے چلا ہوں اپنے ذوق میں، من اللہ۔ بعض احباب کہتے ہیں اللہ نے کہیں اور احسان نہیں جتلایا، حالانکہ اللہ نے کئی احسان جتلائے۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، یہ بھی احسان ہے۔ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اللہ کہتے ہیں میری کسی ایک نعمت کو نہیں گن سکتے، یہ بھی احسان ہے۔ توجہ، لیکن من اللہ، ایسا احسان جس کا بدل نہ ہو۔ میں اپنے ذوق میں معنی کرنے چلا ہوں، اللہ نے کیوں کہا مومنوں میں نے تم پہ احسان کیا؟ رب نے یہ کیوں کہا؟ اپنے ذوق میں معنی کرنے چلا ہوں۔ ہم نے رب سے مانگی دولت، اللہ نے اٹھائی دے دی۔ ہم نے رب سے مانگی شہرت، اللہ نے اٹھائی دے دی۔ ہم نے رب سے مانگا اقتدار، اللہ نے اٹھایا دے دیا۔ جاہو جلال مانگا، اللہ نے اٹھایا دے دیا۔ یہ سارا کچھ دینے کے بعد اللہ نے اپنے خزانے میں دیکھا تو کوئی کمی نہیں آئی، لیکن جب اپنے محبوب کو اٹھایا دے دیا، اب جو خزانے میں دیکھا خزانے میں سب کچھ تھا، محمد نہیں تھا۔ اس لیے کہا مومنوں ہوش کرو، میں نے تمہیں کیا دے دیا؟ وہ دیا جو میرے پاس ایک ہی تھا، وہ دیا جو میرے پاس ایک ہی تھا، اور وہ دیا جو میرا محبوب ہے۔ اب جو میٹھی بات ہے نا، یہی آخری بات ہے، یہی آخری بات ہے۔ وہ آپ نے کلام بہت سن لیے مجھ سے، چشتیہ میں بھی سنے، فورٹ آباس میں بھی سنے، ہارون آباد میں بھی سنے۔ توجہ، لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم۔ مومنوں میں نے تم پہ احسان کیا، تم میں سے بھیجا۔ قرآن نہ ہو میں مجرم، میں نے تم پہ احسان کیا، تم اب بعض لوگ سمجھتے ہیں اس کا معنی کریں گے گستاخی ہو جائے گی، ہم میں سے معنی سمجھا رہی ہیں سیدہ طیبہ طاہرہ سیدہ عائشہ۔ کیسے سمجھاتی ہیں معنی؟ سوال کرتی ہیں پیارے آقا سے، یا رسول اللہ آپ کو پسینہ آتا ہے؟ کیا سوال کرتی ہیں؟ یا رسول اللہ آپ کو پسینہ آتا ہے؟ آقا کہتے ہیں ہاں عائشہ، اس لیے کہ تم میں سے ہوں۔ سب کی توجہ، پہلے نبیوں کو بھی بہت کچھ دیا، لیکن ہائے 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 ایک جملہ آیا، اجازت ہو تو کہہ دوں۔ کہیں گے پتنی ہم سے کیوں اجازت طلب کرتا ہے؟ ہم تو خود بیوی سے اجازت لے کے آئے بیٹھے۔ سبھی اجازت لے کے آئے ہو نا؟ سارا جہان مان جائے، بیوی نہیں مان۔ جتنا بھی بندہ باہر مولوی بنا رہے نا، قاری بنا رہے،
नाथ खां बना रहे बीवी। वो एक बड़ा मशहूर वाकया है, मशहूर बात है कि एक पीर की बीवी थी जी। नहीं, आपकी तरफ नहीं बात आ रही। एक पीर की बीवी थी, वो कहे तू बड़ा पीर बना फिरता है। वो आज मैंने एक पीर देखा है यूं हवा में उड़ रहा था। सुनी होगी बात आपने, बड़ी पुरानी है। वो मैंने आज देखा है, तू बड़ा पीर बना फिरता है। उसने कहा पगली वो मैं था। वो कहती अच्छा इसे हस्ते डिंगा डिंगा उड़ रहा से। मेरे ख्याल में रहने दूं बस। थक गए हो? हाँ, या सो गए हो? वो एक साहब गए उम्रे पर, पंजाबी। वो जो बस थी कंपनी की वो चली गई, जहां होटल पे रिहाइश थी वहां लेके जाना था। वो साहब बेचारे पीछे रह गए। वो किसी और बस पे चढ़े, पब्लिक ट्रांसपोर्ट पे, कि अब मैं अपनी होटल पे रिहाइश पे चला जाऊं। वो पंजाबी था बेचारा और ड्राइवर अरबी था। उसका होटल आ गया। अब ये सोचता है उसे कैसे कहूं मनु इत्थे ला दे। वो सोचता है मैं हुण की कहां उन्होंने कि मनु इत्थे ला दे। एक दो दफा तो उन्हें क्या मनु उतार दे, उस्ताद जी रोकियो, लेकिन वो अरबी दी बला जाने रोकियो की हुंदा। उहदे ज़हन च पत्नी की आया, उठिया ड्राइवर दे मोढे ते जाके हाथ रख के कहंदा सदकल्लाहुल अज़ीम। या तो कह दो सदकल्लाहुल अज़ीम, हाँ या फिर एक और आया है। तवज्जो है सबकी। पहले जो जी जज़ाकल्लाह